अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का, जिस पर 4 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह की फ़िक़ही खिदमत। कल भी हमें यह हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह के बारे में बात करें, आज भी इनकी फ़िक़ही खिदमत के बारे में बात करती। फ़िक़ही खिदमत का तो क्या कहते हो, इस्लाम के क़ानून के मुताबिक लोगों की मदद करना, उनके मसलन का हल बताते थे सगर को। कैसा देखेंगे। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह की ज़िंदगी का असल कारनामा फ़िक़्ह की तरतीब और तदवीन है। उनके ज़माने में सैकड़ों नए और पिछड़े मसाइल सामने आए, जिनका हल उन्होंने कुरान और हदीस से बताया। उनका उसूल ही था कि मसले की तहकीक करने में कुरान, हदीस, इजमा और अक़वाले सहाबा से हरगिज़ बाहर न जाए। उन्होंने उलमाए किराम की एक कमेटी तैयार कर रखी थी, जिसमें एक एक मसले पर कई पहलू से कुरान और हदीस और इजमा और क़यास की रोशनी में गौर होता और उनका मुतफ़क़ा फ़ैसला लिख लिया जाता। इस तरह 30 साल की मुद्दत में ये अज़ीम व शान काम मुकम्मल हुआ। उलमा लिखते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह ने इबादत और मामलात और दीगर मुआज़ात से मुतालिक तकरीबन 12,90,000 मसाइल को हल करके उम्मत के सामने पेश किया। कितने मसले हल करें देखो, 12,90,000 के मसाइल सिर्फ़ कुरान और हदीस के मुताबिक से पेश करें। फ़िक़्ह में उनकी ज़हनात और कुरान और हदीस के मुताबिक जचे तुले फ़ैसले को देखकर बड़े बड़े फ़ुक़हा और मुहद्दिसीन फरमाने लगे कि इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह अपने दौर के सबसे बड़े फ़ाक़ी और कुरान और हदीस के मकसद को समझने वाले हैं। इमाम शाफ़ई अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते थे कि मैंने इमाम अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह से बड़ा फ़ाक़ी किसी को नहीं देखा और इल्म फ़िक़्ह में सारे लोग उनके मोहताज हैं। दोमा क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। शेर का हज़रत सफ़ीना रज़ियल्लाहु अन्हु को रास्ता दिखाना। शेर रास्ता दिखाया करते, वो एक मोजिज़ा कैसा देखेंगे। हज़रत सफ़ीना रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम समुंदर में सफ़र कर रहे थे, अचानक हमारी कश्ती टूट गई, तो मैंने कश्ती का एक तख्ता पकड़ लिया और उस पर सवार हो गया। तो तख्ता बहता हुआ एक घने जंगल के पास पहुंचा, जहां शेर बैठा हुआ था। वो मेरी तरफ लपका तो मैंने कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम हूँ। तो फ़ौरन शेर ने अपना सर झुका दिया और मुझे अपने ऊपर सवार कर लिया और फिर मुझे जंगल से निकालकर रास्ते पर ला छोड़ा और दहाड़ मारा। मैंने समझा कि मुझे वो अलविदा कह रहा है। ये क़िस्सा मुस्तदरक हाकिम 6550 के रेफरेंस में से। 3वां बात एक फ़र्ज़ के बारे में। हज और उम्रे में औरत के लिए बाल कतरवाने के बारे में।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کے لیے ہلاک کرنا نہیں ہے تو سر منڈواتے سے بولتے ہیں سر منڈوانا نہیں، عورتوں پر تو صرف بال کتروانا ہے۔ یہ آپ کو ابو داؤد 1948 عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں تو حج اور عمرے میں عورت پر چوٹی کے کنارے سے بالوں کو جمع کر کے پروے کے باقدر کاٹنا واجب ہے۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ عشاء کی نماز میں مسنون قرات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز میں والشمس والضحیٰ اور اس جیسی صورتیں پڑھا کرتے تھے، وہ سورے پڑھتے تھے عشاء کی نماز میں۔ ترمذی 309 بریدہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ 12 رکعت نفل نماز ادا کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایک دن میں 12 رکعت نفل نماز پڑھے گا تو ان نمازوں کے بدلے میں اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنایا جائے گا۔ ابو داؤد 1250 ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، آپسی مقابلہ کرنے والوں کی دعوت کھانے کے بارے میں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں مقابلہ کرنے والوں کا کھانا کھانے سے منع فرمایا ہے۔ یہ آپ کو ابو داؤد 3754 کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں تو جو لوگ اپنی شان اونچی کرنے کے لیے شاندار دعوتیں کرتے ہیں ان کے کھانے میں شرکت سے بچنا چاہیے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، اصل کامیابی کا راز کیا دیکھیں گے وہ۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی سچی بات کہا کرو، اللہ تمہارے فائدے کے لیے تمہارے کام سنوار دے گا اور تمہارے گناہوں کی مغفرت کر دے گا، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اس نے وہ کامیابی حاصل کر لی جو زبردست کامیابی ہے۔ یہ آپ کو سورہ احزاب میں 70 پر 1 آیت میں ہے سو قصہ ہے۔ 8ویں بات آخرت کے بارے میں، جنت میں مہمانی کا سامان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص صبح شام مسجد جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں مہمانی کا سامان تیار کرتا ہے جب بھی وہ صبح شام مسجد جاتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث 662 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ نہر منہ اجوا کھانے کا فائدہ تو نہر پیٹ منہ سے اجوا کھجور کھائے تو اس کے فائدے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عظیم کھجور اجوا میں ہر بیماری سے شفا ہے، اور اگر اسے نہر منہ کھایا جائے تو یہ ہر طرح کی زہر سے دوا ہے۔ صحیح مسلم حدیث 5462 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ کی گواہی کثرت سے دیتے رہا کرو، اس سے پہلے کہ ایسا وقت آئے کہ تم اس کلمے کو نہ کہہ سکو۔ مسند ابو یعلا 6147 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ تو کلمہ زیادہ سے زیادہ پڑھنا بولتے ہیں کثرت سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ بس پر 4 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 25 ذی القعدہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔